नाजरीन आदाब। मौरख़ा 9 अगस्त 2024 मुताबिक 3 सफ़र मुज़फ़्फ़र 1446 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये ख़ास खबरों की तलख़ीस। वक्फ़ क़वानीन में तब्दीली के लिए आज वक्फ़ तरमीमी बिल 2024 पार्लियामेंट में पेश कर दिया गया। इंडिया इत्तेहाद के अरकान पार्लिमान ने तरमीमी बिल की सख्ती से मुखालफत की। अपोजिशन के सख्त एतराज़ के दरमियान मरकजी अक़लियती उमूर के वज़ीर किरण रिजिजू ने जुमेरात को लोकसभा में वक्फ़ बोर्ड को चलाने वाले कानून में तरमीम के लिए बिल पेश किया। बाद में उसे मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी यानी JPC को भेजने की सिफारिश की गई। इस पर लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला ने कहा कि मैं तमाम जमातों के रहनुमाओं से बात करने के बाद ये मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी बनाऊंगा। अक़लियती उमूर के वज़ीर ने कहा कि वक्फ़ तरमीमी बिल का मकसद किसी भी मजहबी आज़ादी में मुदाखलत करना नहीं है। इस बिल का मकसद शफ़क़ियत और एहतिसाब लाना है। नोबेल इनाम याफ्ता मोहम्मद यूनुस ने बांग्लादेश की अबूरी हुकूमत के सरबराह के तौर पर हलफ उठा लिया है। 84 साला यूनुस ने जुमेरात की रात ढाका में एक तकरीब के दौरान हलफ लिया। मोहम्मद यूनुस ने बांग्लादेश के अवाम से एक ऐसी हुकूमत का वादा किया है जो अपने शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करे। उन्होंने अवाम से बांग्लादेश की तामीर नौ में मदद की अपील की। इससे पहले अबूरी हुकूमत की क़यादत के लिए बांग्लादेश पहुँचने वाले मोहम्मद यूनुस ढाका पहुँचकर जज्बाती हो गए। उन्होंने ढाका एयरपोर्ट पर सहाफ़ियों से गुफ्तगू की। मोहम्मद यूनुस ने कहा कि बांग्लादेश ने आज एक नया यौम फतह कायम किया है। हमें इसे जहन में रखते हुए और इसे मजबूत करते हुए आगे बढ़ना है। नौजवानों ने इसे मुमकिन बनाया है। मैं उनकी तारीफ करता हूं और उनका शुक्रिया अदा करता हूं। वो मेरे साथ हैं और उन्होंने इस मुल्क को बचाया है। सुप्रीम कोर्ट ने एक हुक्म में तमाम रियासती हुकूमतों और मरकज के ज़ेर इंतज़ाम इलाकों से कहा है कि वो जिनसी इस्तेहसाल का शिकार बच्चों की मदद के लिए नेशनल कमीशन फॉर प्रोटेक्शन ऑफ चाइल्ड राइट्स यानी NCPCR के रहनुमा खतूत के मुताबिक लाजिमी तौर पर सपोर्ट पर्सन का तकर्रुर करें। हुक्मनामे की तामील की रिपोर्ट 4 हफ्तों में पेश करने को कहा गया है। अदालत उज़्मा के इस हुक्म से मुल्क भर की पोस्को अदालतों में ज़ेर इल्तिवा 2.5 लाख मुकदमात के मुतासिरीन को राहत मिलेगी। ख्याल है कि सपोर्ट पर्सन वो शख्स होता है जो जिनसे इस्तेहसाल और हरासा किए जाने का शिकार होने वाले बच्चों की जज्बाती और कानूनी तौर पर मदद करता है और उनके दर्द पर काबू पाने और उन्हें मुआशरे के मरकजी धारे में वापस लाने में मदद करता है। अदालत ने दिल्ली एक्साइज पॉलिसी से मुताल्लिक CBI केस में वजीर आला अरविंद केजरीवाल की अदालती तहवील में तौसीह कर दी है। राउस एवेन्यू कोर्ट ने वजीर आला केजरीवाल की अदालती हिरासत में 20 अगस्त तक तौसीह की गई है। उन्हें तिहाड़ जेल से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए अदालत में पेश किया गया था। सुप्रीम कोर्ट ने 12 जुलाई को वजीर आला केजरीवाल को अबूरी जमानत दी थी और PMLA के तहत गिरफ्तारी की लाज़मियत और जरूरत के पहलू पर 3 सवालात पर गौर करने के लिए मामले को बड़ी बेंच के पास भेज दिया था। CBI की तहरीक के सिलसिले में CM केजरीवाल अभी भी जेल में है क्योंकि वो अदालती हिरासत में है। जमीयत उलमाए हिंद के सदर मौलाना महमूद असद मदनी ने वक्फ एक्ट में मुजव्वदा तरमीमात के बारे में सख्त तशवीश का इजहार किया है। रिलीज के मुताबिक उन्होंने कहा कि आज पार्लियामेंट में जो तरमीमात पेश की गई वो वक्फ जायदादों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए नुकसानदेह हैं। इसके जरिए हुकूमती इदारों को गैर जरूरी मुदाखलत का मौका मिलेगा जिससे वक्फ की असली हैसियत और खुदा की मिल्कियत का तसव्वुर पामाल होगा। मौलाना मदनी ने कहा कि वक्फ एक्ट की दफा 40 को खत्म करना और वक्फ ट्रिब्यूनल के बजाय जिला कलेक्टर को वक्फ जायदाद के उन्वानात और कब्जे से मुताल्लिक मसाइल और तनाज़ात को रेवेन्यू कावानीन के मुताबिक हल करने का अख्तियार दिया जाना दर हकीकत वक्फ बोर्ड को कलअदम करने के मुतरादिफ है। उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि उत्तर प्रदेश मुल्क की सबसे ज्यादा आबादी वाली रियासत है। यहाँ 25 करोड़ की आबादी रहती है। मुल्क की सबसे बड़ी नौजवान आबादी रियासत में है। उनकी ख्वाहिशात के मुताबिक उन्हें तरक्की और रोजगार से जोड़ने और उन्हें सरकारी और गैर सरकारी इदारों में बाइज्जत मकाम दिलाने के लिए हुकूमती सतह पर कोशिशें जारी हैं, लेकिन निजी शोबे की शराकत के बगैर उनको वुसअत नहीं दी जा सकती। वज़ीर आला आज यहाँ गांधीनगर एक्सटेंशन में हेल्थ सिटी एक्सटेंशन अस्पताल का इफ्तिताह करने के बाद इस मौके पर मुनक़िद एक प्रोग्राम में अपने ख्यालात का इजहार कर रहे थे। अस्पताल के मैनेजिंग डायरेक्टर डॉक्टर संदीप कपूर और उनकी टीम को मुबारकबाद देते हुए वज़ीर आला ने कहा कि साल 2017 में हुकूमत की तश्कील के बाद हमने रियासत के इम्कानात को आगे बढ़ाने का काम शुरू किया। उत्तर प्रदेश के साबिक कारगुजार वज़ीर आला और ऑल इंडिया माइनॉरिटी फोरम फॉर डेमोक्रेसी के कौमी सदर डॉक्टर अम्मार रिजवी ने एक प्रेस बयान में बांग्लादेश में हिंदू अक़लियतों और उनकी इबादतगाहों पर हालिया हमलों की शदीद मजम्मत की है। डॉक्टर रिजवी ने कहा कि पाकिस्तानी फौज ने बांग्लादेश की आज़ादी की आवाज़ को दबाने की हर मुमकिन कोशिश की। ऑल इंडिया माइनॉरिटी फोरम बांग्लादेश के सदर और वहाँ की नई बनने वाली आरजी हुकूमत से दरख्वास्त करती है कि वो फौरी तौर पर इस तशद्दुद को रोकने के लिए इक़दाम करें, अमन अमान दरहम बरहम करने वाले अनासिर पर फौरी कार्रवाई को यकीनी बनाए और अवाम के जान और माल की हिफाजत को यकीनी बनाए।
مولانا خالد رشید فرنگی محمود نے آج پارلیمنٹ میں پیش کردہ وقف ترمیمی بل پر اپنے رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ مرکزی حکومت کی جانب سے پیش کردہ مجوزہ وقف ترمیمی بل 2024 کی اس وقت نہ تو کوئی ضرورت ہے اور نہ اس کی کوئی افادیت ہے۔ وقف ایکٹ 1995 اور پھر اس میں جو 2013 میں ترمیمات کی گئی وہ اوقاف کے انتظامات ان کی تعمیر و ترقی اور تحفظ کے لیے کافی ہیں۔ مجوزہ ترمیمی بل کے نفاذ سے وقف بل استعمال جو مسلم اوقاف کے قانون کا اہم حصہ ہے اس کو نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہے۔ ان ترمیمات کے ذریعے ڈسٹرکٹ کلکٹر کو اوقاف کے سلسلے میں لامحدود اختیارات دیے جا رہے ہیں جو اوقاف کے لیے سخت نقصان دہ ہیں۔ اللہ کے نیک بندوں کو عشق الہی، محبت نبوی اور اتباع سنت کے طفیل جو مقام و منصب ملتا ہے وہ اللہ کی خاص عطا ہوتی ہے۔ آپ بھی اللہ کا قرب حاصل کر کے اپنی دنیا اور آخرت کو سنوار سکتے ہیں۔ ان خیرات کا اظہار درگاہ حضرت مخدوم شاہ امین شاہ رحمۃ اللہ علیہ میں مینائی ایجوکیشنل ویلفیئر سوسائٹی کے زیر اہتمام ہونے والے جلسہ بعنوان اولیاء اللہ میں مولانا محمد ارشد احمد رضوی نے کیا۔ انہوں نے کہا کہ اللہ والوں کی نسبت جس جگہ سے ہو جاتی ہے وہ جگہ بابرکت اور بافیض ہو جایا کرتی ہے۔ ایسی بابرکت جگہوں پر دعائیں مانگنے سے اللہ تعالیٰ دعائیں قبول کیا کرتا ہے۔ بی جے پی کا نام لیے بغیر سماجوادی پارٹی کے سربراہ اکھلیش یادو نے آج جمعرات کو کہا کہ ملک کی رنگا رنگی اور سماجی ہم آہنگی کو تباہ کرنے والی طاقتیں آج نفرت پھیلانے میں لگی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جمہوریت اور آئین کو بچانے کے تئیں سماجوادی پارٹی کا عزم ایک دم واضح ہے۔ ہندوستان کی تحریک آزادی کے ساتھ ملک میں تبدیلی کی نئی منزلیں طے کی گئی۔ جو دلت محروم استحصال زدہ تھے انہیں آئین میں مساوی حق اور احترام ملا۔ جنگ آزادی کے وقت بڑے لیڈروں کی گرفتاری کے بعد سماجوادیوں نے ہی بھارت چھوڑو تحریک کی کمان سنبھالی تھی۔ انہوں نے کہا کہ ارونا آصف علی نے 9 اگست 1942 کو ممبئی کے گولیا ٹینک میدان میں ترنگا لہرا کر عوامی بغاوت کا آغاز کیا تو ڈاکٹر رام منوہر لوہیا، جے پرکاش نارائن، اوشا مہتا وغیرہ سماجوادیوں نے مل کر بھارت چھوڑو تحریک کو نئی سمت دی۔ عہدنامہ کے جہاننما صفحے کے مطابق ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے اپنے فرانسیسی ہم منصب ایمانوئل میکرون کے ساتھ ٹیلی فون بات چیت میں کہا کہ ان کا ملک اپنے مفادات اور سلامتی پر حملوں کے بارے میں خاموش نہیں رہے گا اور بین الاقوامی قوانین اور معاہدوں کے مطابق کارروائی کرے گا۔ ایران کے مطابق مسعود پزشکیان نے میکرون سے کہا کہ تہران اسرائیل کو مناسب جواب دینے کا اپنا حق محفوظ رکھتا ہے۔ اس نے ہمارے مہمان کو ہماری سرزمین پر قتل کیا ہے اور یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ حالانکہ اس موقع پر صدر میکرون نے اپنے ایرانی ہم منصب سے کشیدگی سے بچنے اور انتقام نہ لینے پر زور دیا ہے۔ سعودی عرب کا کہنا ہے کہ حماس کے سربراہ اسماعیل ہانیہ کا قتل ایران کی خود مختاری کی سنگین خلاف ورزی تھا۔ یاد رہے کہ حماس کے سربراہ اسماعیل ہانیہ کو 31 جولائی کو تہران میں میزائل حملے میں اس وقت شہید کر دیا گیا جب وہ نئے منتخب ایرانی صدر کی تقریب حلف برداری میں شرکت کے لیے تہران میں موجود تھے۔ ایران کی جانب سے حملے کا الزام اسرائیل اور امریکہ پر عائد کیا گیا ہے، تاہم اسرائیل نے اس سلسلے میں ابھی تک کوئی بیان جاری نہیں کیا ہے، جبکہ اسلامی تعاون تنظیم یعنی OIC نے مشترکہ اعلامیے میں اسرائیل کو اسماعیل ہانیہ کے قتل کا ذمہ دار قرار دیا ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن کے بیٹے ہنٹر ہائیڈن نے اپنے والد کے نائب صدر کے دور میں امریکی حکومت پر اثر انداز ہونے کے لیے رومانیہ کے ایک کاروباری شخص سے لاکھوں ڈالر حاصل کیے۔ امریکی محکمہ انصاف کے خصوصی وکیل ڈیوڈ ویس کے دفتر کے مطابق ہنٹر بائیڈن نے لا بیسڈ کنسلٹنٹ یا قانونی مشیر کے طور پر کام کرنے کے عوض غیر ملکی فرموں اور افراد سے کافی رقم وصول کی۔ ڈیوڈ ویس کے دفتر نے یہ بھی انکشاف کیا کہ ہنٹر ہائیڈن نے رومانیہ میں رشوت ستانی کے الزامات سے بچنے میں مدد کرنے کے لیے رومانیہ کے ایک تاجر جسے دستاویزات میں GP کہا گیا ہے اس کے لیے کام کیا۔ یہ بات قابل ذکر ہے کہ ایوان نمائندگان بائیڈن خاندان کے خلاف غیر ملکی اثر اور رسوخ اور رشوت خوری سمیت مبینہ مجرمانہ سرگرمیوں کی تحقیقات کر رہا ہے۔ اسرائیلی ایمبولینس سروس نے ایک قلعہ زیر زمین مرکز میں خون کا سامان ذخیرہ کر لیا ہے۔ فیکٹریوں نے خطرناک مواد کو ٹھکانے لگا دیا ہے۔ میونسپل حکام پناہگاہوں کا معائنہ کر رہے ہیں اور ایران اور اس کے ساتھیوں کے حملے کے خطرے کے پیش نظر پانی کی فراہمی کو یقینی بنا رہے ہیں۔ اسرائیل کئی مہینوں سے اپنے داخلی محاذ کو لگاتار مضبوط کر رہا ہے اور اکتوبر میں غزہ میں جنگ کے آغاز کے بعد سے بہت سے اقدامات کر بھی چکا ہے، تاہم گزشتہ 10 روز میں تیاری کی رفتار میں کئی گنا تیزی آ گئی ہے۔ جنوبی لبنان میں حزب اللہ کے ساتھ قدرے محدود تنازع کے علاقائی جنگ میں تبدیل ہونے کا خطرہ لگاتار بڑھ رہا ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے فوج میں بھرتی ہونے والے نئے جوانوں کے ساتھ ایک انٹرویو کے دوران کہا کہ میں جانتا ہوں کہ اسرائیل کا شہری چوکنا ہے، پھر بھی میں آپ سے کہتا ہوں کہ صبر کریں اور پرسکون رہیں۔ نیتن یاہو نے کہا کہ اسرائیل کو اب کثیر محاذ کی جنگ کے خطرے کا سامنا ہے، اسے غزہ سے حماس، لبنان سے حزب اللہ اور یمن سے حوثی گروپ کا خطرہ ہے۔
اسرائیل کے مطابق ان گروپوں کو ایران کی حمایت اور مالی امداد حاصل ہے۔ اودھ نامہ میں شائع خبریں اور مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے www.awadhnama.com پر